جمعیت زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے ہوش سے بولو زندہ ہے میری جان جمعیت زندہ ہے میری جان جمعیت زندہ ہے جانان جمعیت زندہ ہے جیلوں میں جا کے زندہ ہے گولی بھی کھا کے زندہ ہے جیلوں میں جا کے زندہ ہے گولی بھی کھا کے زندہ ہے پولیس بھی ہوں گے زندہ ہے پولیس بھی ہوگی زندہ ہے ایک گنا کیسا زندہ ہے میری جان جمعیت زندہ ہے ذرا زور سے بولو زندہ ہے ذرا زور سے بولو زندہ ہے ذرا زور سے بولو زندہ ہے میری جان جمعیت زندہ ہے جانان جمعیت زندہ ہے یہ وہ ہے جمعیت زندہ ہے شروزو اور پیښور یونیورسٹۍ کې ګرانو ملګرو تیر څه وخت نه داسې حالات را روان وو چې څنګه دلته دي داسې هلته مو هلته هم د سکیورټي مسلې دي هلته هم د فیسونو مسلې دي هلته هم د هاسټلو مسلې دي هلته هم د ګندګۍ مسلې دي دغه هلکانو د یو درنې اعلان وکړو چې موږ به درنه وکړو موږ د درنې په سروس دپاره کم ګاډي ورکړی شوي دي هغه ګاډي یې ګرانو ملګرو ورکړي دي او ټول د یونیورسټۍ په انتظامیه ویشلي دي د پیښور یونیورسټۍ پروفیسران کینټینونه چلی ګرانو ملګرو د پیښور یونیورسټۍ ټیچرانو او د پیښور یونیورسټۍ انتظامیه د سټوډنټ بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې تاسو ټولو ته پته ده چې پیښور یونیورسټۍ کې د طلباو سره ظلم شوی دی زیاتې شوی دی نو دې ریاست له شرم پکار دی د دې پولیس والا او د دې د رس د ټول ملک شرمېدلی دی چېرته دی زندہ ہے طلبہ زندہ ہے طلبہ زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے طلبہ زندہ ہے زندہ ہے مستقبل معمارانو سره کېږي چې دا نن چې دیم سټوډنټان دي اسپیناتي ملګري دي دا به سبا ته پایلټ وي چې څرنګه ایوب خان یې چېرته د سټوډنټانو راغلی انشاءالله وتعالی مظاهره شرکتی یې وکړو شرکت یې وکړو سره د ملګري یقینا زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے کام نہیں بولا جمعیت طیبہ سلطان راغلی شکل داریم شکریہ ادا کروں جو اوس د جمعیت جمعیت طیبہ سلطان راغلی شکل داریم شکریہ ادا کروں جو اوس د جمعیت انشاءاللہ موږ بیا دویم کال کوو چې نوټس سپریم کورټ وانه موږ بیا بل احتجاج سٹارټ کوو دې نه پس که نور سختۍ سره ایکشن والي ځکه بله دا چې زمونږ کوم ګورنر دی هغه پرون پریس کانفرنس کو وی په 1 نمبر هاسټل کې چې کوم دی نو 102 کمرې وي دا شان وي دا په 1 نمبر هاسټل کې ټولې دنیا ته پته ده چې په کې ټولې 72 کمرې دي هغه نو سپریم کورټ ته او آی جی پښتونخوا ته او زمونږ چې کوم دغه دي واکداران دي هغوی ته دا نوټس دغه ورکړو
ये गुंडागर्दी, ये दहशतगर्दी, ये दहशतगर्दी। सूबाई और मरकजी वाकदारान जो सुप्रीम कोर्ट था दा अंदर को देवा के सख्ते से नोटिस वाली जिंदा है तुलबा, जिंदा है, जिंदा है तुलबा, जिंदा है। जमंग तालिब इल्मान रुणवान कम जुल्म शवेरे जमारो परुन द कैंपस जमियत मलगिरी रोतियू पेशावर यूनिवर्सिटी के 40% पर फीसों के इजाफा शवेला दाई खिलाफ परुन मंग जमंग जमियत मलगिरी मुत्तहिदात उलमा महाज मलगिरी रोतियू और द पेशावर यूनिवर्सिटी खराब और नाह नवी सिदाई खिलाफ पैबानी पुलिस रा छोड़ो लेकिन अल्लाह ताला अपने करम सरा और दी फ्रंटानो तालिब इल्मानो ताकत सरा अगर मलगिरी बेगार हाकरी शिविरी और सूबाई हुकूमत दा यकीन दहानी वर करेला चिमंगबा दात इंक्वायरी कमेटी जोड़ो और बच्चा तो चचा مثلا دوی से खिलाफ को सगलती नमंग दोی से खिलाफ एक्शन अलू तमारो नाइब तनाजुर किनन इस्लामी जमीयत तलवा चारसी कॉलेज दायो पुरम नवाक राविस्ते और दी मतलब दो चमंग ता पे खबरी नोस्ते गलवी दिता और तो सूबाई हुकूमत ता गल तर्जुमान शौकत यूसुफ ज़ैद दावायू जिदा बिल्कुल ज्यादती शवेरे और इस्लामी जमीयत तलवा चिकम द खैबर पहर कॉलेज और हर नगर के दा इंशाअल्लाह दा वाकई खिलाफ परोदी रुनो दा कम स्ट्राइक चिनन पले चौक के दे दा पुलिसो खिलाफ दे कम च मसाली पुलिस थी द केपी की मसाली पुलिस थी जमा रुनो पर स्टूडेंटानो बांधे अगवी कम जुल्म व बर्बरियत करे पर उन पे और यूनिवर्सिटी के मुदागे खिलाफ नन मुंग दे चौक तरू तो यो और मुंग वर्त दा पैगाम वर्को चुमुंगा न मनो पर स्टूडेंट बांधे जुल्म न मनो बर्बरियत न मनो मुंग बरोजू चौकुनो बंदो दखल राइट्स तपारा द स्टूडेंट राइट्स तपारा अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी जमीयत तलबा पटोल पाकिस्तान के नन स्ट्राइक कई और दादा दे वजह कई कि स्टूडेंट बांधे पेहोर यूनिवर्सिटी के कम जुल्म शवे दे कम ज्यादती शवे दे दागवी पर हक की रोती हूँ और मुंग में इंशाअल्लाह द पिसुनो खिलाफ पमरोजू द करप्ट वी से खिलाफ पमरोजू द करप्ट प्रिंसिपल खिलाफ पमरोजू और द आवाज पहुँचता चमुंगा पदे वतन के चिकम हल को दावे को ले द इंसाफ द तालीम दावे को ला अगर दरो होता तमारुनो परुन तासुली दलियो पर सोशल मीडिया पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर स्टूडेंटानो बांधे कम जुल्म शवे दे कम लाठीचार्ज शवे दे दागे इस्लामी जमीयत तरबा भरपूर मजम्मत कई। रहीम सबसे पहले मैं उन जालिमों के खिलाफ बात करूंगा जो हम अहले कलम से हमारा कलम छीनना चाहते हैं, हमारा किताब छीनना चाहते हैं, जो हमारे वजूदों को खून से लथपथ देखना चाहते हैं। उन जालिमों को, उन दरिंदों को, उन वहशी पुलिस वालों को मैं ये बताना चाहता हूँ, उन्हें ये पैगाम देना चाहता हूँ कि तुम्हारे डंडे तो कम पड़ जाएंगे लेकिन हमारे सर कम नहीं पड़ेंगे। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर। और दूसरी बात, मैं खैबर पुख्तनख्वा के इस इंसाफ की हुकूमत की बात करूंगा कि तुम अपने लिए 126 दिन तक धरना देते हो पाकिस्तान के दारुल खिलाफा के अंदर, पाकिस्तान की सारी मशीनरी को जाम कर सकते हो, तो ये तलबा अपने हक के लिए अपनी दूसरी भाई की फीस की कमी के लिए नहीं निकल सकता। अगर मेरा ये भाई निकलेगा और तुम उसके खिलाफ खड़े होगे, रब्बे काबा की कसम ये नौजवान मुल्क के हर कोशी में, सूबे के हर कोची में, हर कॉलेज के अंदर जमीयत के ये नौजवान तुम्हारे सामने खड़े हो गए। जिंदा है जमीयत, जिंदा है जिसने देखा है, जिंदा है ओमान गया है, जिंदा है जिसने बढ़का है, जिंदा है ओमान गया है, जिंदा है, जिंदा है जमीयत, जिंदा है, जिंदा है जमीयत, जिंदा है। और मैं सूबाई तर्जुमान को ये बात बताना चाहता हूँ कि अब तुम एक सियासी रहनुमा की तर्जुमान नहीं हो, तुम खैबर पुख्तनख्वा हुकूमत के तर्जुमान हो। उस खैबर पुख्तनख्वा हुकूमत की जिसको तुमने 5 साल लूटा, फिर 5 साल के बाद इन लोगों ने तुम्हें फिर मौका दिया है। जब मौका दिया है तो जब स्टूडेंट के लिए कुछ कर नहीं सकते, तुम तालीमी इमरजेंसी क्या नाफिज करोगे?
جب اسٹوڈنٹ نکل آ رہا ہے اپنے حق کے لیے تو تم ان کے خلاف دیواریں کھڑے کر رہے ہو. تم نے پہلے معصوم طلبہ کو ان کے پیپر کے دن حاصل سے نکال کر ان کو جیل میں ڈالا. ہم پرامن طریقے سے نکل آئے, آپ کو پرامن پیغام دیا کہ ہم پرامن لوگ ہیں, ہمیں پرامن رہنے دیا جائے. آپ نے وہ بات نہیں مانی. آپ نے پشاور یونیورسٹی کو قلعہ بلا حصار کی طرح ایک قلعہ بنا دیا. ہم پھر بھی خاموش رہے اور آپ کے ساتھ قانونی کارروائی کرتے رہے. لیکن کل جو آپ نے ان تمام ضابطوں کو توڑا ہے, اگر ہم نوجوان اور ہم اسٹوڈنٹ کالج کے اندر آرام سے نہیں رہیں گے, یونیورسٹی کے اندر آرام سے نہیں رہیں گے, تو یہ حکمرانوں سن لو, واللہ تم بھی اس ایوانوں میں خاموش ہمارے سامنے نہیں بیٹھو گے. اور ہم اس اپنے حق کے لیے ہر جگہ نکلیں گے, ہر قسم قربانی ہم دینے کے لیے تیار ہے.